अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 4TV कश्मीर में आप सभी का खैर मकदम है। मैं हूं सैयद बाकर। सबसे पहले 4TV कश्मीर की सुर्खियों पर एक नज़र। वज़ीर आला ने आला सतही इजलास किया तलब। जम्मू कश्मीर के वज़रा ने भी की शिरकत। मौसम सरमा के दौरान बेहतर सहूलियात की फराहमी के लिए तमाम महकमा जात को उमर अब्दुल्ला ने दी हिदायत। छह महीने तक इंतजार न करवाया जाए, SRO 49 का जायजा लें। तहफ़्फ़ुज़ात मामले पर वज़ीर आला को महबूबा मुफ्ती का मशवरा। आगा रूहुल्लाह का धरना महज कैमरा शो। कांग्रेसी लीडर GA मीर की तनकीद। आगा रूहुल्लाह के धरने को जमहूरी लिबादा ना उड़ाया जाए, ये महज इनका अपना ड्रामा था, पार्टी का इससे ताल्लुक़ नहीं। NC रुकने असम्बली सलमान सागर का सख्त रद्द अमल। उमर अब्दुल्ला की हुकूमत में इंतखामी सियासत चल रही है। BJP लीडर तरुण चुग का इल्ज़ाम। सुनील शर्मा ने कहा, तहफ़्फ़ुज़ात पर एहतजाज का मामला NC की साजिश का है हिस्सा। अमित शाह डॉक्टर भीमराव अंबेडकर से मुताल्लिक़ किए गए रिमार्क पर माफ़ी तलब करें, अल्फाज वापस लें। BSP कारकुनान का जम्मू के अंबेडकर चौक पर एहतजाज। कोलगाम से कांग्रेसी कारकुनान ने सदर जमहूरिया को रवाना किया मेमोरेंडम। नौबक कोलगाम में पेश आया आतिशज़दगी का वाक़या, 3 मकानात जलकर हुए खाकस्तर। मनशियात के खिलाफ जंग है जारी। SSP श्रीनगर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, साल 2024 में दर्ज किए गए 94 मुकदमात, 156 अफराद को किया गया गिरफ्तार। और उर्स ख्वाजा अजमेरी के लिए इंतजामात का आगाज। सैयद सरवर चिश्ती ने मरासिम की तफसीलात बताईं। वादी कश्मीर में मौसम सर्द तरीन। झील डल का सतह आब हुनूस दबीस बर्फ में तब्दील। 26 दिसंबर तक मौसम रहेगा सख्त, महकमा मौसमियात ने की पेश कियासी। जम्मू कश्मीर की सियासी खबरों से पहले नजर डालते हैं अमन सलामती और सिक्योरिटी से जुड़ी हुई खबरों पर। किश्तवाड़ के कंटवाड़ा इलाके में मुश्तबा अस्करी सरगर्मी देखी गई, जिसके बाद फोर्सेस ने यहां बड़े पैमाने पर सर्च ऑपरेशन का आगाज किया। बताया गया कि कंटवाड़ में मुश्तबा सरगर्मी देखी गई, जिसके बाद VDGs की जानिब से कुछ राउंड फायरिंग की गई। किश्तवाड़ के कंटवाड़ा में पेश आने वाली इस मुश्तबा सरगर्मी के बाद भारी तादाद में सिक्योरिटी एहलकार इलाके में पहुंच गए, जिन्होंने इलाके का मुहासरा करते हुए मुश्तबा अस्करियत पसंदों की तलाश शुरू कर दी है। मिलने वाली आखिरी इत्तला के मुताबिक इलाके का मुहासरा कर लिया गया है। यहां से मजीद तफसीलात का इंतजार है। वज़ीर आला जम्मू कश्मीर उमर अब्दुल्ला ने आज एक आला सतही इजलास की सरबराही अंजाम दी, जिसमें मौसम सरमा में मसाइल के हल और आवाम को बेहतर सहूलियात की फराहमी को यकीनी बनाने के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। उमर अब्दुल्ला ने तमाम मुताल्लिक़ा महकमा जात के आला अफसरान को हिदायत दी कि वो मौसम सरमा के दौरान पेश आने वाले मसाइल के हल के लिए तैयार रहें। मौसम सरमा के दौरान कश्मीरी अवाम को तमाम तर बुनियादी सहूलियात की बग़ैर किसी खलल के फराहमी को यकीनी बनाने की वज़ीर आला ने अफसरान को हिदायत दी। वज़ीर आला ने श्रीनगर के सिविल सेक्रेटरीट में आला सतही इजलास की सरबराही अंजाम दी। इजलास में मौसम सरमा में पेश आने वाले मसाइल से निपटने, बिलखुसूस बर्फबारी से मुतासर रहने वाले कश्मीर और जम्मू डिवीज़न के इलाकों में ज़रूरी इक़दामात से मुताल्लिक़ यानी वज़ीर आला ने जायज़ा लिया। आला सतही इजलास में नायब वज़ीर आला जम्मू कश्मीर सुरेंद्र चौधरी, वज़ीरा बराए सेहत व आला तालीम सकीना यट्टू, वज़ीर बराए महकमे आबरसानी व क़बायली उमूर जावेद अहमद राना, वज़ीर ज़राअत सड़क व तामीरात जावेद अहमद डार, वज़ीर बराए सिविल सप्लाइज़
حمل و نقل ستیش شرما، وزیر اعلیٰ کے مشیر ناصر اسلم وانی کے بشمول محکمہ سول اور پولیس انتظامیہ کے اعلیٰ عہدیدار اس اجلاس میں شریک رہے۔ وزیر اعلیٰ نے سڑکوں سے برف کی بروقت صفائی، سڑکوں کی بحالی، برقی پانی کی بلا خلل سربراہی، راشن کی فراہمی اور غذائی اشیاء کی بازاروں میں فراہمی کے بشمول دیگر سہولیات کی فراہمی کو یقینی بنانے وزراء اور متعلقہ محکمہ جات کے اعلیٰ عہدیداروں کو ہدایت دی۔ پی ڈی پی سربراہ و سابق وزیر اعلیٰ جموں کشمیر محبوبہ مفتی نے تحفظات پالیسی معاملے میں نیشنل کانفرنس کو ذمہ دار ٹھہراتے ہوئے برسر اقتدار پارٹی کو سخت ہدف تنقید بنایا۔ محبوبہ مفتی نے کہا کہ این سی کے اراکین پارلیمنٹ تحفظات کے معاملے کو پارلیمنٹ میں اٹھانے میں ناکام رہے۔ گزشتہ روز سری نگر میں این سی رکن پارلیمنٹ آغا رول اللہ کی جانب سے وزیر اعلیٰ کی قیامگاہ کے باہر دیے جانے والے دھرنے پر محبوبہ مفتی نے رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ یہ ایک حساس مسئلہ ہے۔ قابلیت اور میرٹ ہونے کے باوجود تحفظات کے نتیجے یعنی ہونہار اور قابل نوجوانوں کو موقع نہ ملنے کو انہوں نے انتہائی تشویشناک اور حق تلفیز کی قرار دیا۔ محبوبہ مفتی نے عمر عبداللہ حکومت پر زور دیا کہ وہ SRO 49 کا جائزہ لے، میرٹ کی بنیاد پر جن کا حق بنتا ہے 6 مہینے کے دوران انہیں اس سے محروم نہ رکھا جائے۔ محبوبہ مفتی نے کہا کہ وزیر اعلیٰ کے پاس اس وقت سب کچھ ہے، اگر وہ چاہیں تو نوجوانوں کو ان کا حق فراہم کر سکتے ہیں۔ وزیر تحفظات پالیسی کے خلاف گزشتہ روز این سی کے رکن پارلیمنٹ آغا رول اللہ کی سربراہی میں PDP AIP لیڈران کی جانب سے وزیر اعلیٰ کی قیامگاہ کے باہر طلباء کے ہمراہ دھرنا دیا گیا۔ وزیر اعلیٰ نے طلباء کو تیقن دیا ہے کہ 6 مہینوں کے دوران مسئلے کا حل نکالا جائے گا۔ 60 سے 70% تحفظات پالیسی کی جنرل زمرے کی جانب سے سخت مخالفت کی جا رہی ہے۔ دیکھیے، بہت ہی سنجیدہ ایشو ہے۔ اس میں جو نوجوان جو محنت کرتے ہیں، ہمارے بچے بچیاں، اور قابل بننے کی کوشش کرتے ہیں، تو جب آگے چل کے آپ کی محنت اور قابلیت کی کوئی قیمت ہی نہیں ہوگی تو آپ کیا کرو گے؟ آپ کے پاس 95% مارکس ہیں، دوسری طرف سے 65% والا ہے، تو 95% والا رہ جاتا ہے تو کیا کریں گے؟ we are pushing them to the wall۔ تو ہمارا یہ کہنا ہے کہ آبادی کے حساب سے آپ لوگوں کو ان کا حق دے دیجئے۔ ہم تو خدا نہ خواستہ کسی سے حق چھیننے کے اس میں نہیں ہے کہ آپ کسی کا حق چھین کے اس کو دے دو، نہیں، جن کی جتنی آبادی ہے ان کو اتنا حصہ ملنا چاہیے۔ اور یہی کہہ کے نیشنل کانفرنس سے پہلے پارلیمنٹ میں ووٹ لیے کہ ہم یہ پارلیمنٹ میں مسئلہ اٹھائیں گے۔ آپ دیکھیں ان کے جتنے بھی ممبر پارلیمنٹ ہے، کسی نے پارلیمنٹ میں اس کے بارے میں بات نہیں کی۔ اس کے بعد کہا نہیں، اب ہمیں یہاں ووٹ دے دیجئے، ہم سرکار بنائیں گے تو ہم آپ کا مسئلہ حل کریں گے۔ سرکار بنائی اور اس کے بعد بھی کچھ نہیں ہوا۔ اور کل جب پروٹیسٹ کیا یہاں کے نوجوان بچے بچیوں نے، تو بہت امیدیں لے کے وہ یہاں کے وزیر اعلیٰ کے پاس گئے۔ تو انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا 6 مہینے انتظار کرو۔ کیوں؟ کیونکہ کورٹ کا ڈیسیجن تب تک آ جائے گا۔ تو اگر 50 سیٹیں لینے کے بعد 3 ممبر پارلیمنٹ ہونے کے بعد لوگوں کو پروٹیسٹ کرنا، اور پروٹیسٹ کے بعد آپ ان کو بولیں گے 6 مہینے انتظار کرو تاکہ کورٹ کا فیصلہ آ جائے، تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے؟ تو میں تو سمجھتی تھی کم سے کم وزیر اعلیٰ صاحب جو ہمارے پوسٹ گریجویشن میں ریزرویشن ہے، جو نیٹ کے ایگزام ہوتے ہیں، کمپٹیٹیو ایگزامز ہوتے ہیں، جس طرح میں نے 2018 میں SRO 49 لایا تھا اور 75% ریزرویشن اوپن میرٹ کے لیے رکھی تھی۔ اس کا ریزن کیا ہو سکتا ہے جو یہ فیصلہ لیا گیا ہے؟ مطلب کس کا؟ کیا مقصد ہو سکتا ہے اس کا؟ نہیں، میں کہتی ہوں دیکھیے نا کہ آپ ایک بہت بڑی آبادی کو 70% آبادی کو یو آر پشنگ دیم ٹو دا وال، آپ ان کو دیوار کے ساتھ لگا رہے ہیں، ان کی محنت، ان کی مشقت، ان کی قابلیت کو اگنور کر رہے ہیں، تو وہ کہاں جائیں گے؟ اور آپ نے صحیح کہا کہ یہاں 30 سال سے حالات خراب رہے ہیں، نوجوانوں کے پاس کوئی ایونیوز نہیں ہے، پرائیویٹ جابز ہمارے پاس اویلیبل نہیں ہیں، سرکاری جابز ہیں، پوسٹ گریجویشن ہے، جو بھی ہے اس میں اگر آپ ان کو 70% کو 30% دیں گے تو اس میں کیا ہوگا ان کا؟ تو میں سمجھتی ہوں بہت ہی یہ سنجیدہ معاملہ ہے۔ اس میں وزیر اعلیٰ کو کورٹ کے فیصلے کا انتظار کیے بغیر، ایک تو میں چاہتی ہوں کہ وہ اس میں SRO 49 کو اسٹڈی کریں، وہ دیکھیں تاکہ جو پوسٹ گریجویشن میں ہے اس میں اوپن میرٹ والوں کو ابھی سے حصہ ملے،
اور دوسرا یہ جو ریکروٹمنٹ ہو رہی ہے، دیکھیں 6 مہینے تک ہزاروں لوگوں کی ریکروٹمنٹ ہو جائے گی، جس میں ہمارے لوگوں کا جو یہ اوپن میرٹ کے لوگ ہیں ان کا حصہ جو ہے وہ بالکل نہ ہونے کے برابر ہے، تو پھر کیا؟ سابق صدر پردیش کانگریس جموں کشمیر جی اے میر نے گزشتہ روز وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ کی خیامگاہ کے باہر رکن پارلیمنٹ آغا سید روح اللہ مہدی کے دھرنے کو محض کیمرہ شو قرار دیا۔ حلقہ ڈورو کے رکن اسمبلی جی اے میر نے آج سری نگر میں کانگریس کے صدر دفتر پر ایک پریس کانفرنس کو مخاطب کرتے ہوئے آغا روح اللہ کے دھرنے کو محض کیمرہ شو قرار دیتے ہوئے تنقید کی۔ انہوں نے کہا کہ کیمرے کی توجہ حاصل کرنا ایک فیشن بن گیا ہے، این سی کے رکن پارلیمنٹ کو چاہیے کہ وہ سنجیدگی کا مظاہرہ کریں۔ جی اے میر نے تحفظات کے مسئلے کے حل کے لیے جموں کشمیر میں بھی طبقاتی سینسس کو ضروری قرار دیا۔ جی اے میر نے سرمائی سیشن میں امت شاہ کے ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر سے متعلق کیے گئے ریمارک کی سخت مذمت کرتے ہوئے کہا کہ انہیں مرکزی وزارت داخلہ کے عہدے پر رہنے کا کوئی حق باقی نہیں رہ گیا ہے۔ کہ کتنا ان کو نفرت اس چیز سے ہے، تو وہ کہہ گئے اور اس کو لے کر کے پورا دیش اور پوری کانگریس پارٹی، پورا انڈیا گٹھبندھن اکٹھے مل کر کے تب سے ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ ہوم منسٹر کو حق نہیں بنتا ہے، امت شاہ کو اس دیش کا ہوم منسٹر رہنے کا کوئی حق نہیں، کیونکہ جو ہوم منسٹر کی کرسی پر ہے، جس کو آئین کا تحفظ دینا ہے، آئین کے تحت میں دیش کو چلانا ہے، جب اس کے من میں ہی آئین اور آئین بنانے والوں کے خلاف اتنا نفرت ہے تو وہ کیسے انصاف دے سکتا ہے؟ تو اس لیے ہماری لگاتار وہ چاہے پروسیشنز ہے، چاہے مارچز ہے، چاہے پریس کانفرنسز ہے، یہ ایک ابھی شروعاتی پڑاؤ ہے اور پورے دیش واپی ہماری ڈیمانڈ ہے کہ امت شاہ جی کو دیش کا ہوم منسٹر رہنے کا کوئی حق نہیں ہے، کوئی ادھیکار نہیں ہے، اور اس کو استعفیٰ بھی دینا چاہیے یا راشٹرپتی ہماری جو ہے اس کو امت شاہ کو برخاست کرنا چاہیے اور اس کے بعد بھی اس کو دیش کو معافی مانگنا چاہیے۔ یہ دو ہمارے مدعے کہ وہ ڈیزرو نہیں کرتا ہے ہوم منسٹر آف انڈیا، استعفیٰ دینا چاہیے اس کو یا استعفیٰ لینا چاہیے اس کو اور دیش سے معافی مانگنا چاہیے۔ یہ ہمارا آج کا سینٹرل آئیڈیا ہے جس کو لے کر کے پورا دیش واپی آپ لوگوں کے مادھیم سے یہ بات کانگریس پارٹی انڈیا الائنس اپنا زوردار طریقے سے اٹھانے کی کوشش کرے۔ آج کل تھوڑا فیشن بھی ہو گیا، ادروائز تو یہ ہم نے دلی تک خبریں سنی، دوسرے اسٹیٹوں تک خبریں پہنچی، میرے خیال سے وہ ذمہ دار ممبر پارلیمنٹ ہے کسی ذمہ دار پارٹی کا، آج کی رولنگ پارٹی کا، اور ان کو چاہیے اگر ان کے من میں یا ان کو لگا کہ ان نوجوانوں کا کوئی صحیح مدعا ہے تو وہ تو 5 منٹ کی ڈسٹینس پر ہے، چیف منسٹر ان کے ڈسپوزل پر ہے، پوری کابینہ ان کے ڈسپوزل پر، پوری قیادت ہے، تو بجائے اس کے کہ ہم سیدھے سڑکوں پر آئے اور خالی کیمراز کو دکھانے کے لیے، اگر جینوئنلی ان کے پاس ان کی انڈرسٹینڈنگ میں کوئی چیز ہے تو یو شوڈ ڈسکس اٹ ود ان دی پارٹی، ود ان دی گورنمنٹ۔ اب دیکھیں ایک طرف سے سپریم کورٹ کی رولنگ ہے اور اس کو پورا دیش فی الحال فالو کر رہا ہے، دوسری طرف سے ہماری پارٹی، ہمارا ریزولوشن، ہماری کمٹمنٹ ہے، اسی لیے اس طرح کی چیزوں کو ایڈریس کرنے کے لیے اس میں ہر ایک آدمی کے پاس اپنی ایک فگر ہے، پاپولیشن فگر اپنی اپنی، تو اسی لیے پرسنٹیج کو لے کر وہ پریشانی، تو اس کا بیسٹ علاج ہے جو ہماری پارٹی نے دیا، میرے نیتا راہل گاندھی جی نے دیا کہ دیش میں کاسٹ سینسس ہونی چاہیے اور وہ کاسٹ سینسس ان ساری بیماریوں کو دور کرے گا۔ تو دیئر فور میں تو یہی اپیل کروں گا کہ ہماری ریاست میں، ہماری سرکار میں یہاں ڈیمانڈ بھی وہ پینڈنگ ہے، یہاں ابھی پتہ ہی نہیں ہے کون کتنے پرسنٹ میں ہے، ہائپوتھیٹیکل ہے سارا۔ میں نے کئی کیسز ایسے دیکھے، وہ ایس ٹی بی سرٹیفکیٹ لے کر جیب میں گھما ہوا، پہاڑی بھی لے کر گھما ہوا، او بی سی بھی لے کر گھما ہوا، جنرل بھی لے کر، یہ تو مطلب میس ہے۔ تو اس کا ہی علاج وہی چیز راہل گاندھی جی نے کہا کہ اگر کوئی انسان بیمار ہے، پتہ ہی نہیں چل رہا مجھے بیماری کہاں ہے، میں بیمار ہوں، تو اس کا بیسٹ ٹریٹمنٹ ہے ایم آر آئی کرنا۔
نہ صرف کانگریس اپنی پارٹی نے گزشتہ روز وزیر اعلیٰ کی خیامگاہ کے باہر دیے گئے دھرنے کو ہدف تنقید بنایا، بلکہ خود نیشنل کانفرنس کے لیڈران بھی اب آغا رول اللہ کی مخالفت میں سامنے آ رہے ہیں۔ حلقے حضرت بل کے رکن اسمبلی و این سی لیڈر سلمان ساگر نے پارٹی کے رکن پارلیمنٹ آغا رول اللہ کو سخت ہدف تنقید بناتے ہوئے گزشتہ روز دیے گئے دھرنے کو یعنی اینڈ ڈرامہ قرار دیا۔ ایجنسی تو نہیں تھی، آغا صاحب ایم پی ہیں اور ان کو لگتا ہے کہ ایز ایم پی وہ کر سکتے ہیں، لیکن نیشنل کانفرنس نہیں تھی۔ نیشنل کانفرنس کا ڈائریکٹیو آتا ہے لیڈرشپ سے۔ اگر آپ نیشنل کانفرنس کی بات کرتے ہیں، ڈاکٹر عبداللہ صاحب کچھ بولیں گے تب نیشنل کانفرنس کی پروٹیسٹ کرتی ہے۔ عمر صاحب وائس پریزیڈنٹ ہے، وہ کچھ بولیں گے تب پروٹیسٹ کر سکتے ہیں۔ جنرل سیکرٹری کا آفس سے ہدایت آئیں گے، اگر ان کو پریزیڈنٹ نے کنوے کیا ہے تو تب ہدایت پروٹیسٹ تب ہوگا۔ ایسے پروٹیسٹ پارٹی کی طرف سے نہیں ہوتے ہیں، یہ انڈیویجول کیپیسٹی میں ہوگا ان کا، اینڈ مے بی ایز ایم پی۔ تو نیشنل کانفرنس کا پروٹیسٹ نہیں تھا، یہ نیشنل کانفرنس کے حریفوں کا پروٹیسٹ تھا۔ یہ محفل سجی تھی ہمارے آپ کہہ سکتے ہیں حریفوں کی، ہمارے دشمنوں کی محفل سجی تھی، اور بدقسمتی سے ہمارے ایک ایم پی بھی اس میں تھے جو چاہتے تھے، ان کو تو موقع چاہیے ایسی محفلیں سجانے کا۔ ہمارے رقیبوں کو ایسی محفلیں سجانے کا موقع ملنا چاہیے۔ اور نہیں، ہمارے رقیب جو پی ڈی پی ہے، باقی لوگ ہیں جو ہمارے بدترین مخالف ہیں، جو اگر ہم اچھا کام کرتے ہیں وہ اس کو برا بناتے ہیں، تو وہاں تو وہی سب تھے۔ میں وہی کہہ رہا ہوں، انفارچونیٹلی جنہوں نے اپرچونٹی دی ان کو نہیں دینی چاہیے تھی، ان کو بہت سا دیکھنا چاہیے تھا۔ بہت سے طریقے تھے ان چیزوں کو ہینڈل کرنے کے، اگر صحیح معنوں میں ری ایڈریس کرنا تھا ان کی گریوینس کو تو اور اچھے طریقے تھے۔ لیکن یہ جو کل ہو گیا، یہ مجھے لگتا ہے، میری ذاتی رائے، یہ ڈرامے بازی تھی۔ یہ کسی کا فائدہ نہیں ہو اس میں، مذاق کر رہے تھے لوگ، ہنس رہے تھے لوگ، اپنے پولیٹیکل پوائنٹ سکور کر رہے تھے لوگ، جن کو لوگوں نے مینڈیٹ ہی نہیں دیا وہ لوگ وہاں ریپرزینٹ کر رہے تھے لوگوں کو، لاکھوں لوگوں کو ان کے حساب سے۔ ہم اسٹوڈنٹس کے حق میں ہیں، میں اسٹوڈنٹس کے حق میں ہوں، میں اعلانیہ آپ کے سامنے کہتا ہوں، میں اوپن میرٹ کیٹیگری کے لوگوں کے ساتھ ہوں۔ میں چاہتا ہوں ان کے ساتھ ناانصافی جو ہو رہی ہے وہ ختم ہو جائے، ان کے ساتھ جو پرسنٹیج ہے پاپولیشن کے بیس پہ پرسنٹیج پہ یہ ہو جائے۔ لیکن جو سیاست کرتے ہیں اس پہ ہم کو سیاست نہیں کرنے دیں گے۔ اس بات پہ ہم اپنے بدترین مخالفین کو اپنے نیشنل کانفرنس کے گارب کے انڈر نہیں آنے دیں گے اپنے پاس، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ ہم ان کو کوئی اپرچونٹی ایکسپلائٹ نہیں کرنے دیں گے۔ جو ہوا غلط ہوا، یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، یہ کوئی طریقہ نہیں۔ اس کو آپ جمہوریت کے لباس میں پہنائیں، یہ کوئی جمہوریت نہیں ہے۔ جمہوریت یہ ہے کہ اگر آپ اپنی پارٹی کے اندر بات کرتے ہیں، آپ کی نہیں سنی وہ آپ کر لیجیے، نہیں سنی جاتی آپ کے یہ غیر جمہوری ہے۔ مگر اگر آپ کی بات سنی جاتی ہے، آپ کو تو عزت ملتی ہے، آپ کی بات سنی جاتی ہے، آپ کو پلیٹ فارم دیے جاتے ہیں، تو اس کے بعد یہ جائز بات نہیں ہے۔ باقی ہم ان کے اسٹوڈنٹس کے ساتھ ہیں، ہم پروٹیسٹ کے ساتھ بھی ایز لانگ ایز وہ پروٹیسٹ صحیح ہو۔ کون تھا اس پروٹیسٹ میں؟ کل وحید پرا صاحب تھے، جنہوں نے ایک ٹویٹ کیا اور محبت جی نے ان کا ٹویٹ 1 گھنٹے میں ڈیلیٹ کروا دیا اور کہا ہم اس چیز کے ساتھ ہیں نہیں۔ الیکشن سے پہلے کی بات ہے، اگر آپ لوگوں کو یاد ہوگا، یہ سب ہوا ہے، یہ سیاست کھیلی جا رہی ہے۔ اور آج بھی، کل بھی جو ہو گیا، سیاست پر کچھ نہیں تھا، ہمیں ان سے کوئی گلا نہیں ہے۔ آپ نے کس کو دیکھا نیشنل کانفرنس کو وہاں؟ بی جے پی لیڈر ترون چوگ نے عمر عبداللہ سرکار کو سخت تنقیدوں کا نشانہ بنایا۔ بی جے پی کے قومی جنرل سیکرٹری اور جموں کشمیر اور لداخ کے انچارج ترون چوگ کا الزام ہے کہ عمر عبداللہ کی حکومت انتخابی سیاست سے کام لے رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ عمر عبداللہ عوام کے ساتھ کیے گئے وعدوں کو بھول گئے ہیں اور جموں کشمیر بجلی اور پانی کے بحران سے دوچار ہے۔ بی جے پی کی جنرل سیکرٹری نے ان باتوں کا اظہار جموں میں منگل کو ایک پروگرام کے دوران میڈیا سے بات کرتے ہوئے کیا۔ انہوں نے کہا کہ سرکار عوامی حمایت کو کھو چکی ہے، عمر عبداللہ کی سرکار انتخابی سیاست سے کام لے رہی ہے۔ بی جے پی لیڈر سنیل شرما نے تحفظات کے معاملے پر گزشتہ روز کے دھرنے کو این سی کی سازش قرار دیا۔ بی جے پی کے اپوزیشن لیڈر سنیل شرما نے منگل کے روز ریزرویشن کے خلاف مظاہرے کو نیشنل کانفرنس کا ایک فکسڈ میچ قرار دیا۔ شرما نے کہا کہ مظاہرہ دراصل ایک سیاسی چال تھی جس میں آغا رول اللہ اور وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ کی شمولیت ہے۔
इनका कहना था कि यह पहली मरतबा है कि हुकूमती जमात के अरकान खुद मुजाहरा करते हुए वज़ीर आला से मुलाकात कर रहे हैं। उन्होंने इस मुजाहरे को सियासी ड्रामा करार देते हुए कहा कि ये हकीकी इख्तिलाफ का इजहार नहीं था। बीजेपी रहनुमा ने मजीद कहा कि नेशनल कॉन्फ्रेंस आखिरकार शिकस्त का सामना करेगी और ओपन मेरिट उम्मीदवारों को गुमराह करने की इनकी कोशिश नाकाम हो जाएगी। BR अम्बेडकर चौक जम्मू में आज BSP की जानिब से धरना दिया गया। डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर से मुतालिक रिमार्क पर माफ़ी तलब करने अमित शाह से मुतालबा किया गया। दूसरी जानिब कोलगाम में आज कांग्रेस की ज़िला विंग ने सदर जमहूरिया के नाम एक मेमोरेंडम रवाना किया और अमित शाह के खिलाफ कार्रवाई की मांग की। पहले कि हम उनसे ये कह रहे थे कि जो आपने पार्लियामेंट में टिप्पणी की है उस टिप्पणी को आप अपनी बातों को वापस लें और माफी मांगे। लेकिन मैं आपके माध्यम से ये बताना चाहता हूं कि पार्लियामेंट में 48 घंटे में आपकी जो स्पीच अगर गलती से कोई चीज आपके मुंह से निकलती है आप उसको अमेंड कर सकते हैं उस 48 घंटे के अंदर। लेकिन आज 24 तारीख हो गई है और 48 घंटे भी गुजर गए हैं। अमित शाह जी ने आज तक वो अपने वर्ड वापस नहीं लिए, जिससे ये साबित होता है कि ये एक प्री प्लान्ड जो एक स्क्रिप्ट थी, जिस स्क्रिप्ट के अकॉर्डिंग उन्होंने ये वर्ड जो है ये उच्चारण जो शब्द किए हैं, जिससे हमारा पूरा दलित समाज यानी कि SC ST OBC जो है ये पूरा का पूरा आहत हुआ है, उनको पीड़ा हुई है। क्योंकि उन्होंने ये जो वर्ड यूज किया है, ये शब्दावली यूज की है जिसमें ये कहा है कि अम्बेडकर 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 फैशन हो गया है। ये शब्द आज कोर मेमोरेंडम ये DC साहबस पेश अमि गर्ज युस बाबा अम्बेडकरस होम मिनिस्टर सन तौहीन कोर तमिस मतलब बद कलामी करन और दोयम युस FIR लाज गो सैनिस युस ऐसे वुनकन लीडर सरसी हिंदुस्तानस मज मसारि खुद मकबूल लीडर युस तमिस खिलाफ आव FIR दर्ज करने अमी खतर आज अस प्रोग्राम मेमोरेंडम पेश करुन। SSP श्रीनगर इम्तियाज़ हुसैन ने कहा है कि मंशियात की रोकथाम के लिए जंग जारी है। पुलिस की जानिब से मंशियात की लत से मुआशरे को पाक बनाने के लिए मुसलसल इक़दामात किए जा रहे हैं। SSP श्रीनगर इम्तियाज़ हुसैन ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस को मुखातब करते हुए कहा कि साल 2024 में मंशियात से मुताल्लिक़ 94 मुक़दमात दर्ज किए गए, 156 अफराद को गिरफ्तार किया गया, भारी मकदार में मंशियात जब्त की गई, जिसकी उन्होंने तफसीलात बताईं। टैकल करने के लिए हमारे जो मेरे साथी यहाँ पे आप देख रहे हैं, इन्होंने बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं। ये दिन रात हम सारे लगे रहते हैं और हमने इसको हम मिशन मोड के हिसाब से इसको कर रहे हैं, ना कि दैट ओनली दैट इट इज़ आवर ड्यूटी एज पुलिस ऑफिसर्स बट ड्यूटी वी आल्सो थिंक दैट इट इज़ आवर मॉरल ड्यूटी एज द मेंबर्स ऑफ द सोसाइटी। वो समझ के भी हम ये काम कर रहे हैं। तो मैं थोड़ा सा आपको जानकारी दे दूँ, इस साल में मैं 94 केसेस रजिस्टर किए श्रीनगर में NDPSA में। NDPSA एक एक्ट है जो मुनशियात के खिलाफ जिसको हम यूज़ करते हैं, नारकोटिक ड्रग्स एंड साइकोट्रोपिक सब्सटेंसेस एक्ट। तो हमने 156 लोगों को गिरफ्तार किया है और इसके साथ साथ हमने न सिर्फ उनको गिरफ्तार किया है, हमने चार्जशीट भी बड़े सारे केसेस इसमें किए हैं। 26 लोग जो हैं हमने पिट NDPSA में बंद किए हैं। पिट NDPSA में आपको समझाता चलूँ, यह है प्रिवेंशन ऑफ इलिसिट ट्रैफिकिंग इन NDPSA। उसका एक एक्ट है, जैसे PSA होता है, किसी को हम डिटेन कर रहे हैं, वैसे ही डिविजनल कमिश्नर कश्मीर या डिविजनल कमिश्नर जम्मू कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है जो लोगों को डिटेन करने की के अहकाम सादिर फरमाते हैं। ये बिल्कुल PSA की तरह होता है, डिटेनिंग अथॉरिटी ड्यू काम होता है और फिर हमारे डोजियर पे, पुलिस के डोजियर पे होता है। हमने इस साल 26 डोजियर सबमिट किए ड्यू काम कश्मीर को एंड हम उनका भी बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा कर रहे हैं। वो भी इसमें बड़े पर्टिकुलर है, बहुत ज़बरदस्त उनकी भी डिविजनल कमिश्नर साहब की भी कोशिश रहती है कि जितने भी ज़्यादा ये नोटोरियस ड्रग पेडलर्स हैं जिन्होंने यहाँ पे जीना हराम कर दिया है हमारा, उनको हम जेलों में बंद करके रखें। तो इस साल हमने 26 लोगों के खिलाफ वो कार्रवाई की है। तो जैसे मैं पहले ही आपको बता चुका हूँ कि 94 केसेस हमने इस साल रजिस्टर किए हैं और उसमें अभी तक हमने 94 में से 64 केसेस जो है चार्जशीट किए हैं अगेंस्ट 156 पीपल।
अब जो रिकवरी इस साल हुई है उसमें 1.7 kgs ब्राउन शुगर है, 2.92 kgs जो है हेरोइन है, और इसके अलावा एक आजकल नया एक वबा आई है क्रिस्टल मैथ। क्रिस्टल मैथ एक सिंथेटिक ड्रग होता है, जैसे वो हेरोइन या ब्राउन शुगर जैसा होता है, वो लेबॉर्ट्री में बनता है। वो एक नई चीज़ हमने देखी है इस साल, जो यहाँ पे उसमें हमने 2 यूपी के लोग पकड़े हैं और उसमें हमने उनकी गाड़ी वगैरह भी जब्त की है। वो 2.83 kgs हमने क्रिस्टल मैथ रिकवर किया है। उसके बाद चरस, फुकी और बाकी जैसे एलोपैथिक ड्रग्स होते हैं वो जो लोग यूज़ करते हैं एज नौबा कोलगाम में आतिशज़दगी का वाक़या पेश आया, जिसमें 3 मकानात जलकर खाकस्तर हो गए। लाखों रुपए के इमलाक जलकर खाकस्तर हुए। इस ज़िम्मन में पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया है। ताहम मुकामी लोगों ने मुतासरा ख़ानदानों की जल्द इमदाद इन्हें करने और मुआवजा अदा करने हुकाम से अपील की है। पहले तो अल्लाह की तरफ से नागानी आफत है, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि इससे ज़्यादा दुख हमें न सहना पड़ा। लेकिन जिन घरों जो घर आज खाकसर हुए हैं, मोहम्मद अकरम और मोहम्मद रफ़ी को, गुल मोहम्मद शेख साहब हो, इनका जो नुकसान हुआ, इनके घर में जो भी माल मसरों का था सब जलकर खाकसर हो गया है। लेकिन मेरी एडमिनिस्ट्रेशन से खास गुजारिश यही रहेगी कि इन घरों को जितना जल्द हो सके उतना जल्द रिलीफ दिया जाए। और मैं अपने ऑनरेबल एमएलए जनाब पीरज़ादा फैरोज़ अहमद शाह की तरफ से इस गमज़दा खानदान के साथ बिल्कुल इस दुख में शरीक हूँ हर लिहाज से, और जितना मुमकिन हो सके ऑनरेबल एमएलए दूसरा हम अगर एडमिनिस्ट्रेशन की बात करें, जितना अमला यहाँ है उनका शुक्रिया, और जो लोग यहाँ पे नहीं है उनको भी मैं यही गुजारिश करता हूँ कि ऐसे वक्त पे हमेशा वो हाजिर रहे ताकि आम लोगों को सहायता मिले। लेकिन जिस तरह हमारे एंटी कौंड है, अपना पुलिस है, फायर एंड इमरजेंसी सर्विस है, भला ही देर से आए लेकिन पहुँचे तो ज़रूर। लेकिन ICDS वर्कर्स की जानिब से आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस तलब की गई और हुकूमत से मुतालबा किया गया कि इनके साथ इंसाफ किया जाए। For everybody, there is a transparency, there is a justice, but where is it? Why it is not for my senior most supervisors who have been recruited in? I can show you, please, you can click it. See, my supervisors had been recruited in 1980s, 1990s, and they have given a lollipop of look after as a CDPO. They are not getting any incentive, they are getting their salaries, whatever this supervisor post has, and they are serving without getting the benefits. And now we are going to promote my colleagues, my brothers who had been recruited in 2007. Their qualifications are same, eligibility criteria are same, but why injustice with the supervisors only? We humbly appeal to our Honorable Minister for Social Welfare, Mohtरमा Sakina Yattu ji. We humbly appeal to our Chief Secretary Saab, and we humbly appeal to our Commissioner Secretary ma'am. Please see this injustice. Is this not the injustice? Or we can say this is a biased system. We are 90% females as supervisors. Can I take this matter towards that? No. We should not, because now we are in 2024. So my media fraternity brothers, this is really injustice. This is really, they mar the interests of the thousands of my supervisors. Why? There is a question mark. And now there was only one way, that was court. And we went to court. We had almost 3 stays. Let me quote it. We had 3 stays here. We have Poonam Sharma versus state. I can show you the document. उर्स ख्वाजा अजमेरी का माह रजब में एहतमाम होगा। इस ज़िमन में सरवर चिश्ती ने मरासिम से मुताल्लिक़ तफ़सीलात बताईं। उर्स के जिस दिन झंडा चढ़ता है उस दिन, जैसे 28 को दिसंबर को, उस दिन हम आसान अक़दस के रूटीन रिचुअल्स के रसूमात के टाइम टेबल चेंज कर देते। सुबह से आसाना जैसे खुलता और जो 12 महीने दिन को खिदमत होती थी, सदक पेश होता था, 3 बजे खुदाम ख्वाजा करते थे, वो मगरिब बाद होगा। उसके बाद जो 28 जमातुस्सानी है
उस दिन साल भर का जो संदल मज़ार मुबारक पे चढ़ता है वो उतारा जाएगा, खुद हमें ख्वाजा उतार के ज़ायरीन ख्वाजा में तकसीम करते हैं। 29 जमात-उस-सानी को बाबा कुतुब जो गरीब नाज के जानशीन सज्जादा नशीन थे, वो महरौली से छड़ियाँ लेकर आते थे। तो रवायत आज तक है बाबा कुतुब बख्तियार काकी की महरौली की दरगाह से लोग मलंग पैदल चलते हुए आते हैं, छड़ियाँ लेकर आते हैं। तो 29 जमात-उस-सानी को जो है खुदाम ख्वाजा मेन गेट पे रिसीव करते हैं। फिर गुस्ल की रस्में शुरू हो जाती हैं चांद रात से। तो 2 गुस्ल होते हैं, एक मगरिब बाद जिसमें सिर्फ खुदाम ख्वाजा गुस्ल देते हैं, और एक रात को गुस्ल होता है जिसमें दरगाह दीवान और 7 खुदाम ख्वाजा और एक भाईदार होते हैं। खुदाम ख्वाजा जो है वो हद भाईदान में से होते हैं। उसके बाद छठी शरीफ को आस्थान अक़दस में 10:30 से 12 के बीच में खुदाम ख्वाजा मुल्क के लिए, आलम इंसानियत के लिए, आलम इस्लाम के लिए, ज़ायरीन ख्वाजा अकीदतमंदान ख्वाजा के लिए दुआ खैर करते हैं। और जो है फरियाद पढ़ी जाती है, शुजाए तरीक़त पढ़ा जाता है, दुआ खैर की जाती है। उसी को उर्स गरीब नाज कहते हैं। उस दिन हुजूर गरीब नाज की डेथ एनिवर्सरी को कमेमोरेट किया जाता है। और 9 रजब को आखिरी गुस्ल होता है जो मज़ार अक़दस पे सुबह 9 बजे दिया जाता है, जिसे बड़ा कुल कहते हैं। उसी के साथ उर्स का समापन हो जाता है, उर्स कंक्लूड हो जाता है, उर्स इख्तिताम पजीर हो जाता है। इसे उर्स कहते हैं। गुस्ल को लेकर भी आपने कही 2 गुस्ल होते हैं, एक मगरिब बाद जो सिर्फ खुदाम ख्वाजा करते हैं, एक रात 1 बजे बाद जिसमें 7 खुदाम ख्वाजा, एक बारीदार और जो है एक दरगाह दीवान साहब आते हैं। इस तरह से। और अब मौसम की सूरत हाल का जायज़ा लेते हैं। आपको बता दें कि वादी कश्मीर में मौसम सर्द तरीन बना हुआ है। श्रीनगर में वाक़ महकमा मौसमियात के मरकज़ ने कहा है कि जम्मू कश्मीर के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में सर्द हवाएँ 26 दिसंबर तक जारी रहेंगी और मौसम में किसी तब्दीली के आसार नहीं है, बल्कि 26 दिसंबर तक मौसम सर्द और खुश्क बना रहेगा। महकमा मौसमियात के तर्जुमान ने यह भी पेश कियासी की है कि 27 दिसंबर की शाम से 28 दिसंबर की सुबह तक जम्मू के मैदानी इलाक़ों में हल्की बारिश और चनाब और पीर पंचाल की बुलंद पहाड़ियों पर हल्की बर्फबारी के भी आसार हैं। उन्होंने बताया कि यानी 24 दिसंबर से आज से 26 दिसंबर तक मौसम खुश्क रहने ही के आसार हैं। उन्होंने मजीद कहा कि 27 दिसंबर से 28 दिसंबर तक जम्मू के मैदानी इलाकों में हल्की बारिश और चनाब व पीर पंचाल की पहाड़ियों पर हल्की बर्फबारी के आसार हैं, जो 27 दिसंबर की शाम से 28 दिसंबर की सुबह तक यानी यही सिलसिला जारी रहेगा। तर्जुमान ने यह भी बताया कि 29 दिसंबर से 30 दिसंबर तक मौसम खुश्क रहेगा। 31 दिसंबर को यानी बाज़ मकामात पर हल्की बर्फबारी और मतला अबर आलूद रह सकता है। उन्होंने मजीद कहा कि 1 जनवरी से 3 जनवरी तक जम्मू कश्मीर में यानी बादलों के साथ साथ हल्की बर्फबारी की यानी इम्कानात है जो मुख्तलिफ मकामात पर हो सकते हैं। आपको बता दें कि वादी कश्मीर में जितने तालाब हैं, झीलें हैं, नदी नाले हैं, इसका जो ऊपरी यानी सतह आब है वो दबीज़ बर्फ़ में तब्दील हो रहा है। आप तस्वीरों में देख सकते हैं, ये झील डल की तस्वीर है जहां का सतह आब यानी दबीज़ बर्फ़ में तब्दील हो चुका है। बहुत अच्छा लगा आज इसमें देखने के लिए मिला कि काफ़ी मोटी परत जमी हुई है। हम राजस्थान से आए हैं, कश्मीर के अंदर पहली बार विजिट किया, बहुत ही अच्छा लगा। कल हम पहलगांव गए थे, वहाँ पर हमने काफ़ी पॉइंट घूमे, वहाँ पर भी बर्फबारी देखने के लिए मिली। और उससे पहले हम सोनमार्ग गए थे। जैसा कि बोलते हैं कि कश्मीर एक स्वर्ग है, वाकई में एक जन्नत से भी बढ़कर स्वर्ग। बहुत अच्छा लगा कश्मीर आकर, हमें फिर से आने का चांस मिला। और आखिर में सुर्खियों पर एक और नज़र। वज़ीर आला ने आला सतही इजलास किया तलब। जम्मू कश्मीर के वज़रा ने भी की शिरकत। मौसम सरमा के दौरान बेहतर सहूलियात की फराहमी के लिए तमाम महकमे जात को उमर अब्दुल्ला ने दी हिदायत। छह महीने तक इंतजार न करवाया जाए, SRO 49 का जायजा लें। तहफ़्फ़ुज़ात मामले पर वज़ीर आला की महबूबा मुफ्ती ने वज़ीर आला को दिया मशवरा। आगा रुल्ला का धरना महज कैमरा शो, कांग्रेसी लीडर जी मीर की तनकीद। आगा रुल्ला का धरने को जमहूरी लिबादा न उड़ाया जाए, ये महज इनका अपना ड्रामा था, पार्टी का इससे ताल्लुक़ नहीं। NC रुकने असम्बली सलमान सागर का सख्त रद्द-ए-अमल।
عمر عبداللہ کی حکومت میں انتخابی سیاست چل رہی ہے، بی جے پی لیڈر ترون چگ کا الزام۔ سنیل شرما نے کہا تحفظات پر احتجاج کا معاملہ این سی کی سازش کا حصہ ہے۔ امت شاہ ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر سے متعلق کیے گئے ریمارک پر معافی طلب کریں، الفاظ واپس لیں۔ بی ایس پی کا جموں کے امبیڈکر چوک پر احتجاج، کولگام سے کانگریسی کارکنان نے صدر جمہوریہ کو روانہ کیا میمورنڈم۔ نوبت کولگام میں پیش آیا آتش زدگی کا واقعہ، 3 مکانات جل کر ہوئے خاکستر۔ منشیات کے خلاف جنگ ہے جاری، ایس ایس پی سری نگر کی پریس کانفرنس، کہا سال 2024 میں درج کیے گئے 94 مقدمات، 156 افراد کو کیا گیا گرفتار۔ عرس خواجہ اجمیری کے لیے انتظامات کا آغاز، سید سرور چشتی نے مراسم کی بتائیں تفصیلات۔ اور وادی کشمیر میں موسم سرد ترین، جھیل ڈل کا سطح آب ہنوز دبیز برف میں تبدیل، 26 دسمبر تک موسم رہے گا سخت، محکمہ موسمیات نے کی پیش قیاسی۔ اسی کے ساتھ 4 ٹی وی کشمیر کا اختتام ہوتا ہے۔ اللہ حافظ۔